स्मॉग बन गया रोग। मुल्तान में स्मॉग का राज बरकरार, सांस लेना हुआ दुश्वार। शहरी ओलिया का एयर क्वालिटी इंडेक्स 160 से तजावुज कर गया। इंडस्ट्री और ट्रांसपोर्ट से निकलने वाला जहरीला धुआं स्मॉग में इजाफे का बड़ा सबब बनने लगा। अस्पतालों में सांस और खांसी के मरीजों की तादाद बढ़ गई। टीबी माहिरीन का शहरियों को मास्क इस्तेमाल करने का मशवरा। पीडीएमए पंजाब ने स्मॉग बारे अलर्ट जारी कर दिया। नवंबर के वक्त से दिसंबर तक स्मॉग की शिद्दत में इजाफे का खदशा। डीजी पीडीएमए इरफान अली काटिया का कहना था कि मुतादिद शहर शदीद स्मॉग की अज़द में आ सकते हैं। शहरी स्मॉग की रोकथाम में हुकूमत का साथ दें, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। फसलों की बाकियात और कूड़ा करकट जलाने पर मुकदमा दर्ज होगा। पीडीएमए इंतजामिया को इंसदाद स्मॉग आगाही मुहिम चलाने की भी हिदायत। बहावलपुर में मौसमी बीमारियों ने बच्चों को निशाने पर रख लिया। 3 रोज के दौरान बहावल, विक्टोरिया और सरसादी कबासी की ओपीडीज में 3000 से ज्यादा बच्चे रिपोर्ट। अहमदपुर शर्किया में बच्चों और बुजुर्गों में नजला, बुखार और खांसी के केसेस में इजाफा। टीबी माहिरीन का मौसमी तब्दीलियों के पेश नजर शहरियों को एहतियात बरतने का मशवरा। तिब्बी सहूलियात की फराहमी के दावे धरे रह गए। चिल्ड्रन हस्पताल मुल्तान की MIR मशीन 21 रोज से खराब। शहरी प्राइवेट लेबॉर्ट्रीज मालिकान के हाथों लुटने पर मजबूर। मशीन को जल्द बहाल कर दिया जाएगा। MS डॉक्टर कामरान की यकीन दहानी। शुगर माफिया ने चीनी की मसनूई किल्लत पैदा कर दी। सरगोदा में चीनी 220 से 240 रुपए किलो फरोख्त, जबकि सरकारी 179 रुपए मुकर्रर है। दुकानों पर सरकारी रेट में चीनी दस्तयाब नहीं है, शहरी परेशान। बाकमाल लोगों की लाजवाब सर्विस। PIA का अनोखा कारनामा। दुबई से मुल्तान आने वाले परवाज दर्जनों मुसाफिरों का सामान छोड़ आई। PIA की परवाज 222 मुल्तान एयरपोर्ट पर बगैर सामान के पहुंची। मुल्तान एयरपोर्ट पहुंचने पर मुसाफिरों को बताया गया कि सामान दुबई रह गया। सामान न मिलने पर मुसाफिरों का मुल्तान एयरपोर्ट पर एहतजाज। मुल्क में बदअमनी इंतशार हरगिज नाकाबिले बर्दाश्त। वजारत दाखिला का अहम इकदाम। TLP को कालदम जामात करार दे दिया। हुकूमत पंजाब ने पाबंदी की सिफारिश की थी। TLP को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत कालदम किया गया। विफाकी काबीना की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। चोर अब सोने पर हाथ साफ करने लगे। मुल्तान में एक हफ्ते में दूसरी बार बड़ी चोरी की वारदात। चोर शहरी नवीद के घर से 20 तोला सोना, 2 लाख रुपए ले उड़े। थाना DHA पुलिस ने कार्रवाई शुरू कर दी। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगानियों के इनखला का मामला। मुल्तान पुलिस ने 9 अफगान बाशिंदों को हिरासत में ले लिया। अफगानी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स होल्डिंग कैंप में मुंतकिल। क्रैकडाउन से कबल मुतादिद अफगानी शहरी छोड़ गए। अराजी कब्जा माफिया के हाथों में नहीं छोड़ी जाएगी। महकमा रेलवे का कोटाबास में कब्जा माफिया के खिलाफ ऑपरेशन। नाजायज काबिजीन से 3 किनाल 10 मरले कमर्शियल अराजी बागुजार। भारी मशीनरी से पुख्ता राजी तजावुजात में स्मार। देर आए दुरुस्त आयत। मुल्तान चौक कचहरी का दहाइयों पुराना मसला हल। सड़क पर खड़ी गाड़ियों को पार्किंग प्लाजा में मुंतकिल कर दिया गया। प्लाजा काफी अरसे से जेरे तामीर था। वकला बरादरी ने मुतादिद बार पार्किंग प्लाजा फाल करने का मुतालबा किया। पार्किंग प्लाजा फाल होने से ट्रैफिक जैम का मसला हल। मुल्तान बिहाड़ी रोड को डस्ट फ्री बनाने का मंसूबा। डुअल कैरेज पे कम अज कम 15 रुपए हर की लागत से बनेगी। सूबाई वजीर तामीरात महकमा कम्युनिकेशन एंड वर्क की ब्रीफिंग। सुहेब भट्ट का कहना था 82 किलोमीटर मुकम्मल कर लिया गया है। असिस्टेंट कमिश्नर बिहाड़ी एहसन मुमताज का तबादला। अनम अकरम असिस्टेंट कमिश्नर बिहाड़ी तैनात। असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया जुहेब शफी तब्दील। फाहद नूर असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया तैनात। AC तोंसा अहमद नदीम का ट्रांसफर।
محمد جنید خان اسسٹنٹ کمشنر تونسا تعینات، احمد ندیم سیکشن آفیسر محکمہ انسانی حقوق تعینات۔ حکومت پنجاب نے افسران کے تقرر و تبادلوں کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا۔ جنوبی پنجاب میں وفاقی محتسب کو ماہانہ 3000 سے زائد شکایات۔ ملتان، بہاولپور، ڈیرہ غازی خان میں دفاتر فعال۔ وفاقی محتسب کا دائرہ کار مزید بڑھانے کا فیصلہ دریاسنا۔ وفاقی محتسب کی ٹیم کا ریلوے اسٹیشن ملتان کا دورہ، سہولیات پر اظہار اطمینان۔ ملتان کے سیلاب متاثرین کو امدادی رقوم کی فراہمی، 50,000 روپے اے ٹی ایم کارڈ کے ذریعے رقم دی جا رہی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر صدر زاہد اقبال کے مطابق شناختی کارڈ ہولڈر ہی رقم وصول کر سکے گا۔ جلال پور پیربالا کے سیلاب متاثرین کو امداد نہ ملی۔ سیلاب متاثرین اپنی مدد آپ کے تحت گھر بنانے لگے۔ وسائل کی کمی کے پیش نظر کچے مکان بنائے جا رہے ہیں۔ بحالی کے لیے امدادی رقوم نہ ملنے پر مایوسی پھیل گئی۔ یہ مٹی پہلے سے گلی ہوئی تھی، سارا گارا بنا پڑا تھا۔ اب ہم اپنی مدد آپ کے تحت اس کو بنا رہے ہیں، کچھ شاپر ڈالیں گے، کچھ لکڑی ڈالیں گے، سردیوں کا گزر بسر کریں گے۔ ہمارے پاس وسائل جو تھے نا سب ختم ہو گئے۔ چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب انسپیکشن بابر علاؤدین کی راجن پور آمد، سرکٹ ہاؤس کے مختلف حصوں کا معائنہ کیا اور صفائی سمیت دیگر انتظامات کا جائزہ لیا۔ ایگزیکٹو انجینئر بلڈنگز نے بریفنگ دی۔ چیئرپرسن نے اے سی آفس رجحان میں کھلی کچہری بھی لگائی۔ کمشنر سرگودا جہاں زیب بابان کی زیر صدارت اجلاس، سیلاب متاثرین کے سروے اور ایم ڈی کیٹ امتحانات کے جائزے کا امتحان۔ کوٹ مومن کے سیلاب متاثرہ 41 دیہات میں سروے مکمل، تصدیقی عمل تیزی اور شفاف انداز میں کرنے کی ہدایت۔ مظفر گڑھ میں سیلاب کی تباہ کاریوں، بحالی اقدامات بارے پبلک فورم، پی ڈی ایم اے کے نمائندوں نے شرکاء کو آگاہی دی۔ شرکاء کا کہنا تھا پائیدار بحالی کے لیے قرض نہیں معاوضہ چاہیے۔ لودھرا میں ممبر بورڈ آف ریونیو امجد شعیب خان ترین کی زیر صدارت اجلاس، ڈیپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، تحصیل اور دیگر ریونیو افسران کی شرکت، سرکاری واجبات کی وصولی، اسٹیمپ ڈیوٹی اور دیگر ریونیو معاملات کا جائزہ لیا۔ دیہی خواتین کو دہلیز پر سہولیات کی فراہمی، کمیشن، ڈرائیونگ لائسنس اور پولیس سروسز کی فراہمی جاری۔ شجاعت کے مضافاتی علاقوں میں پنک وین موبائل کیمپس، چیف ٹریفک آفیسر محمد کاشف اسلم نے معائنہ کیا۔ ڈی جی خان میں بین الصوبائی ہم آہنگی سیمینار کا دوسرا روز، غازی یونیورسٹی کی طالبات نے ثقافت کے رنگ بکھیرے، صوبوں کے درمیان اتحاد، یکجہتی کی ضرورت ہے۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر اشفاق احمد کا سیمینار سے خطاب۔ ملتان میں 3 روزہ عالمی کتب میلے کا آغاز، ڈائریکٹر لینڈ ڈی ایچ اے کرنل شکیل احمد نے افتتاح کیا۔ 125 سٹالز پر نئی اور پرانی ہزاروں کتب موجود۔ میلہ روزانہ صبح 10:30 سے رات 8 بجے تک جاری رہے گا۔ آم کے باغات کو سیلاب کے بعد دوبارہ کیسے ہرا بھرا بنائیں، باغبانوں کی رہنمائی کے لیے ملتان مینگو ریسرچ سینٹر اور نواز شریف زرعی یونیورسٹی کے زیر اہتمام آگاہی سیمینار۔ محکمہ زراعت کے آفیسرز اور ماہرین نے ملتان کے باغبانوں کی رہنمائی کی۔ لودھرا میں ٹریفک پولیس آفیسر کی کمال کارکردگی، تائیکوانڈو ایونٹ میں گولڈ میڈل جیت لیا۔ ڈی ایس پی محمد احمد خان نے پھول پیش کیے۔ اسسٹنٹ ٹریفک آفیسر رفت حنیف کہتی ہیں جیت پر ساتھیوں نے خوب حوصلہ افزائی کی۔ اور آل پاکستان انٹر بورڈ فٹ بال چیمپئن شپ کا آغاز، تعلیمی بورڈ ملتان کے میدان میں رنگا رنگ افتتاحی تقریب۔ ملک بھر سے 16 بورڈز کی ٹیمز کی شرکت، ڈی پی آئی کالجز ڈاکٹر فرید شریف کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔